बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद नर्सरी क्लास। कैसे हैं आप सब लोग? और मुझे उम्मीद है कि आप पिछले सबक को बहुत अच्छी तरह से दोहरा के घर का काम करके और एक्टिविटीज़ करने के बाद आपने ये जो है वो सबक को शुरू किया होगा। तो टीचर्स अल्फाज और उनकी जो तलफ़ुज़ की अदायगी है, प्लीज़ उसके ऊपर फोकस करें। बच्चे जब ख़ास तौर पे अपनी अपनी छोटी मुख्तसर स्टोरीज़ बनाते हैं फ्लैश कार्ड की मदद से, या आपस में ज़िक्र करते हैं उन चीज़ों का, तो आपने स्पेशली फोकस करना है उन अल्फाज की अदायगी पे जिनको वो अपनी किताब की वोकैबुलरी की सूरत में सीख रहे हैं। अगर वो उन तस्वीर को भी देख के और आपके साथ जो है वो कन्वर्सेशन करने के बाद भी उनके तलफ़ुज़ में बेहतरी नहीं आती, तो उनकी लर्निंग नहीं हो रही। अगर वो लंच ब्रेक में भी अपने लंच बॉक्स में तरबूज लेके आए लेकिन उसको किसी और तरीके से, किसी गलत अंदाज से उसका जो है वो प्रोनाउंस कर रहे हैं, तो आपने कोशिश करनी है कि आप अपने आप को चौकन्ना रखें कि वो बच्चे जो अल्फाज ख़ास तौर पे जिनको वो किताब में पढ़ रहे हैं और अब उनकी वोकैबुलरी इस चीज़ के लिए बन चुकी है, तो उसकी अदायगी जो है बच्चे ख़ास तौर पे बेहतर तरीके से और उसको अच्छे तरीके से सुना सकें, डिलीवर कर सकें। मेन पर्पस बच्चों की आवाज़ के साथ कनेक्शन बनाने का यही है कि बोलना तो उन्होंने सीख लिया है, अल्फाज तो उनको ऑलरेडी आते हैं, लेकिन चूंकि हमारे अक्सर बच्चे डिफरेंट कल्चर और बैकग्राउंड से होते हैं, तो अल्फाज की अदायगी में घरों में बाज़ औक़ात उतनी तवज्जो नहीं दी जाती। लेकिन वो तस्वीर और वोकैबुलरी जो किताब से उनके जहनों में जा चुकी है, जिसके ऊपर वो एक्टिविटीज़ कर चुके हैं, उनकी जो प्रॉपर अदायगी है वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। और ये यकीन करें, बार बार ड्रिल करने से बच्चे अपने इन अल्फाज को बेहतर कर लेते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हम क्या करने लगे हैं? हमने इससे पहले जो सबक किया था उसमें हमने त आवाज़ की मुकम्मल शक्ल देखी थी और त की इब्तदाई शक्ल देखी थी। तो आज हम त की आवाज़ के रुकन पढ़ने लगे हैं, यानी आज हम ता, तू, ती और ते पढ़ने लगे हैं। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारे लेसन का आज पेज कौन सा है। इस पेज को आप रेडी कर लें। इसमें बहुत प्यारी प्यारी सी तस्वीर बनी हुई है। एक एक करके हम इन पे बात करेंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसे हमने ब और प के लिए किया था। तो अब आपको लेसन का पैटर्न का अंदाज़ा हो गया है। तो कंटिन्यू करते हैं और आगे बढ़ते हैं कि आप बताएं आज हम कौन सी स्किल्स इस्तेमाल करेंगे। जी हाँ, हम चारों स्किल्स इस्तेमाल करेंगे। क्यों? क्योंकि आज जो आवाज़ें हम सुनने लगे हैं वो हमने लिख के भी सीखनी है और बोल के भी सीखनी है। तो चलें बढ़ते हैं और बताएं कि ये आपको क्या नज़र आ रहा है। ये है सौत त की मुकम्मल शक्ल, शाबाश। और त की जो इब्तदाई शक्ल है वो भी आपने लिखनी सीखी और अपनी किताब पे भी देखी। तो त के ऊपर कितने नुक्ते हैं बच्चों? 2 नुक्ते हैं, शाबाश। जिनको याद है उनके लिए तालियां। तो अब देखते हैं हमारे पास त का कौन सा रुकन है। ये है ता, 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 शाबाश। और ता से क्या बनता है? मेरे पास क्या है? तारा, शाबाश। तो किताब में आपके लिए तारा की तस्वीर दी है। टीचर्स, आपने ते अलिफ ता नहीं कहना, ये त की जो है रुकन की आवाज़ है और ये ता है। तो तारा की जो है प्रैक्टिस करवाइए टीचर्स। और इस प्रैक्टिस को करवाने के बाद आपने इनसे एक ग्रुप एक्टिविटी करवानी है जिसमें अब ये ता की लिखाई करेंगे। तो देखते हैं कि ये कहाँ पर लिखाई करेंगे। हमें क्या स्क्रीन बता रही है? हाँ जी, हम करेंगे मेज़ पर लिखाई। तो जल्दी से टीचर्स 3 से 4 मिनट का वक्फा लीजिए, ता की अदायगी करवाइए। ता से बनने वाले कुछ चीज़ों को जो एनवायरनमेंट में है वो आइडेंटिफाई करवा लें और मेज़ पर उनकी उंगली से ता की लिखाई करवाने के बाद वापस आइए ताकि हम किताब के ऊपर लिखाई कर सकें। ता की लिखाई का बच्चों अब वक्त आ गया है अपनी किताब पे काम करने का। सो किताब के सफ़े को सामने कर लीजिए और जल्दी से इस टास्क को मुकम्मल कर लें ताकि आपको ता लिखना भी आ जाए। तो टीचर्स प्लीज पॉज द वीडियो फॉर 2 मिनट्स। इनको ट्रेसिंग करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा एंड देन वी विल बी बैक फॉर द नेक्स्ट साउंड। जी, तो ता की तो हमने लिखाई कर ली। तारा और तारे और ताला, बहुत सारे अल्फाज आपने बनाए होंगे, शाबाश। उन पे भी हमने बात की है। लेकिन अब बढ़ते हैं अगली आवाज़ की तरफ जो कि है तू। तू, तू के ऊपर है 2 नुक्ते क्योंकि वो तू का रुकन है। तो तू से मेरे पास क्या है? तूत। जी हाँ, तूत ये एक फल का नाम है। तो टीचर्स तू की प्रैक्टिस करवाइए, इनसे अदायगी करवाइए, फ्लैश कार्ड्स या बोर्ड पे लिख के दिखाइए और फिर इनसे एक ग्रोही सरगर्मी करवाएं जिसमें ये बोर्ड पर लिखाई करेंगे। तो आपने इनको मौका देना है कि बोर्ड पर आए। आप चाहे ग्रुप्स में इनको बुलवा लें
وہ آپ کی مرضی ہے جیسے آپ کو بہتر لگتا ہے. اور اس کے بعد آپ نے ان سے کتاب کے اوپر تو کی لکھائی کروانی ہے. تو یہ لکھائی کی ایکٹیویٹی کروانے کے بعد آپ واپس آئیے تاکہ ہم اگلی آواز کی طرف بڑھ سکیں. تو کی لکھائی ہوگی. اب پھر کتاب کو سائیڈ پہ کریں. ایک نئی آواز آپ کے سامنے آنے لگی ہے اور وہ ہے رکن جناب تی. ٹی. شاباش. ٹی. اور ٹی سے میرے پاس کیا ہے؟ ٹی سے میرے پاس ہے تیتر. یہ ایک پرندہ ہے. ہو سکتا ہے آپ نے دیکھا ہو حقیقت میں. تیتر. تو ٹیچرز ٹی کی پہچان کروائیے. اس کی لکھائی کی مشق کے لیے آپ نے بچوں سے دوست کے ہاتھ کی پشت پر لکھائی کروانی ہے اور اس کے بعد آپ نے ان کو کتاب کے اس حصے میں ٹی کی لکھائی کروانی ہے. تو پاز کیجئے اس ویڈیو کو 5 سے 6 منٹ کے لیے. یہ تمام ٹاسک کمپلیٹ کروا کے کم بیک فار دا نیکسٹ ساؤنڈ. اب رہتی ہے باری اس آخری ساؤنڈ کی جو ت کے رکن کی ہے اور وہ ہے تے. تے کے اوپر 2 نقطے. شاباش. تے. تو تے سے کیا بنتا ہے جناب؟ تے سے بنتا ہے تیراک. شروع کی آواز پہ دھیان کریں. تیراک. ہاں جی، جو پانی میں سوئمنگ کرتے ہیں ان کو اردو میں تیراک کہتے ہیں. شاباش. ٹیچرز ان کو تے کی پریکٹس کروائیے. تے کی پریکٹس کروانے کے لیے ان سے ہوا میں لکھائی کروا لیں تاکہ بچوں کی جو ہے وہ ساؤنڈ کی فارمیشن سٹرونگ ہو سکے. اور اس کے بعد بک کے اوپر یہ ٹاسک کمپلیٹ کروا کر واپس آئیے تاکہ ہم ہوم ورک کی طرف بڑھ سکیں. جی پیارے بچوں، آج ہم نے کیا کیا؟ آج ہم نے جو ہے وہ نئے آوازیں سیکھی ہیں جو کہ ت کے رکن کی ہیں. تا، تو، تی اور تے. اور مجھے پوری امید ہے کہ ٹیچرز نے جو ہے اپنی فل انرجی لگائی ہوگی آپ کو ان آوازوں کے بارے میں اچھی طرح سے سمجھانے کی. تو اب ذرا تھوڑی سی جو ہم نے لکھائی کی ہے اس کو پڑھ لیں. آپ کی کتاب میں جو لکھا ہے، جو آپ نے خود لکھا ہے، ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں. یہ کون سی آواز ہے بچوں؟ تا، تو، تی، تے. شاباش. دیکھا جو آپ نے خود سے لکھا ہے ان کو پڑھ کے کتنا مزہ آیا آپ کو. اس لیے آپ کی رائٹنگ دن بدن بہتر ہوتی جائے گی. تو آپ کے لیے میں تھوڑی سی ریڈنگ ایکٹیویٹی بھی لائی ہوں. مجھے پتا ہے آپ نے آہستہ آہستہ ریڈ کرنا بھی شروع کر دیا. تو جلدی میرے ساتھ یہ الفاظ کو ریڈ کر لیں کیونکہ آپ نے اپنے فرینڈس کو بھی سنانا ہے اور گھر جا کے ماما کو بھی سنانا ہے. تو آئیے ہم آوازوں کی مدد سے ان کو ریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بات، آتی، آتے، تاپ، پوتا. شاباش. تو ٹیچرز ان الفاظ کو، ان مختصر الفاظ کو آپ نے بچوں سے آواز کی مدد سے ریڈ کروانا ہے تاکہ ان کو دیکھتے ہی جو ہے ان کی ریڈنگ فاسٹ ہو سکے. آپ یقین کریں گے کہ آپ کو اس کا فرق بہت جلدی نظر آئے گا. جب بچے اور مزید آوازیں سن لیں گے اور پہچان لیں گے تو جلدی جلدی سے ان کی ریڈنگ کی ایبلٹی تیز ہوتی چلی جائے گی اور ان کا اردو کی ریڈنگ کے ساتھ انٹرسٹ بھی بڑھتا چلا جائے گا. تو گھر کے کام کے لیے کیا دیا میں نے آپ کو؟ بچوں آپ نے گھر جا کے ت کی مکمل شکل اور پھر ت کی ابتدائی شکل جو ہم نے پہلے کی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہم نے آج ارکان پڑھے تا، تو، تی اور تے اور ان سے بننے والی چیزوں کے بارے میں بات کرنی ہے. تو اب آپ اس ایک ورک شیٹ کو کرنا مت بھولیے گا. آپ نے اس کی لکھائی بھی تو کرنی ہے اور اس کے بعد ایک چھوٹا سا اور کام کہ آپ نے ایک ایکٹیویٹی کرنی ہے ٹیچر کے ساتھ ان ارکان کی دہرائی کرنے کے لیے تاکہ آپ کو کچھ بھی نہ بھولے. اور آپ نے کیا کرنا ہے؟ ہمارا روزانہ کا ایک ٹاسک ہے کہ ہم فلیش کارڈز کو لے کے آتے ہیں اور اب ان تصاویر کی مدد سے ایک چھوٹی سی سٹوری بناتے ہیں. ٹیچر فوکس پلیز آن دیئر پروننسیشن. تلفظ جو جب تک صحیح نہیں ہوگا، لفظوں کی ادائیگی صحیح نہیں ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے اور سٹوری کے اچھی سی سٹوری سنائیں اور پھر مجھے بھی میرے ساتھ بھی شیئر کریے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.